उस्ताद ने पूछा अब्दुल कादिर 18 पारे तुमने कैसे पढ़ दिया है? ये तो बड़े ताज्जुब की बात है, ये तो बड़े ताज्जुब की बात है। गौसे आजम फरमाते हैं हुजूर कोई ताज्जुब की बात नहीं है, मेरी वालिदा 18 पारे की हाफिजा थी। जब मैं अपनी वालिदा के पेट में हुआ करता था तो मेरी वालिदा एक तरफ जहां घर के काम किया करती थी वहीं 18 पारे कुरान की तिलावत भी किया करती थी। मेरी वालिदा मेरी परवरिश कर रही होती थी, घर में खाना बनाती कुरान की तिलावत न छोड़ती, घर में झाड़ू लगाती कुरान की तिलावत न छोड़ती, घर में साफ सफाई करती कुरान की तिलावत न छोड़ती, घर में कपड़ा धोया करती कुरान की तिलावत न छोड़ती। हुजूर मैंने अपनी वालिदा के शिकम में रहकर 18 पारे याद कर लिया था। आज हमारा बच्चा दुनिया में आता है तो क्यों गानों का शौकीन हुआ करता है, क्यों छोटा भीम का शौकीन हुआ करता है, क्यों अभी आईपीएल में सट्टा लगाने का शौकीन हुआ करता है, क्यों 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 खान और पठान जैसी फिल्म के एक्टरों पर फख्र करता नजर आता है? उसकी वजह यही हुआ करती है वालिदैन बचपने के आलम में हमारी तरबियत गलत अंदाज में कर दिया करते हैं। हमें बच्चों के भीम का आदि किसने बनाया है? यही हमारे वालिदैन इसके मुजरिम है। हमें खान और पठान का आदि किसने बनाया है? यही हमारे वालिदैन इसके मुजरिम है। खुदा की कसम अगर अपने बुजुर्गों की जिंदगी को उठा करते थे तो गौसे आज़म यकीनन 18 पारे के हाफिज बनकर दुनिया में तशरीफ लाए थे। उनकी जिंदगी के इस कैरेक्टर के साथ उनके वालिदैन का भी अमल दखल था, उनके वालिदैन का भी अमल दखल था जिसकी बुनियाद पर गौसे आज़म 18 पारे के हाफिज बनते। अपने बच्चों को भीम और पठान खान का आदि ना बनाओ, अपने बच्चों को गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तालीमात में अपनी जिंदगी को गुजारने की कोशिश करो। वरना ये मेरे भाइयों ये चंद दिन की जिंदगी जिस पर आप इतना ऐश करते नजर आ रहे हो, इतना अकड़ते नजर आ रहे हो, ये चंद दिन की जिंदगी ये एक पानी का बुलबुला है। जिस दिन न फट जाए तुम्हें नाज अपनी दौलतों पर नहीं, तुम्हें नाज अपनी इज्जतों पर नहीं, तुम्हें नाज अपनी शोहरतों पर नहीं, तुम्हें नाज अपनी शान शौकत पर नहीं, तुम्हें नाज तो मुस्तफ़ा जाने रहमत के इश्क पर होना चाहिए। तुम्हें तो नाज उस वक्त होना चाहिए जब तुम मुस्तफ़ा की शरीयत के पाबंद बन जाओ। तुम्हें तो नाज उस वक्त होना चाहिए तुम जब गौसे आज़म की तालीमात के साँचे में अपनी जिंदगी को गुजारने वाले बन जाओ। गौसे आज़म ही का जिक्र कर रहे हैं। 91 साल जिंदगी है, 91 साल जिंदगी। काबे का तवाफ करते करते रोने लगे, चेहरे पर चादर डाल लिया और कह रहे ऐ अल्लाह, अगर मेरे नामे आमाल अच्छे नहीं रहे तो कल बरोज़े क़यामत मुझे अंधा करके उठाना, कल बरोज़े क़यामत मुझे अंधा करके उठाना। देखने वाले ने देखा तो चीखें निकल गई, ऐ अब्दुल कादिर जब आपका ये आलम है तो जमाने में और लोगों का क्या आलम होगा? ये कौन कह रहा है? 12 साल तक सूखे पत्ते खा करके बगदाद के जंगलों में जिंदगी गुजारने वाले अब्दुल कादिर कह रहे हैं। ये कौन कह रहा है? 40 साल तक इशा के वजू से फजर की नमाज अदा करने वाले अब्दुल कादिर कह रहे हैं। बड़े पीर हैं जिनकी तरह जमाने में फिल वक्त और न कयामत तक कोई उनके मद्दे मुकाबिल कोई वली आने वाला है, मगर अल्लाह का खौफ कैसा, शरीयत की पासदारी कैसे करते नजर आ रहे हैं। हम सिर्फ अपनी जिंदगी को गौसे आज़म की सिर्फ 11वीं तक ही महदूद कर चुके हैं। अपनी जिंदगी को 11वीं तक, तोशे तक, महफिलों तक महदूद ना करो। यकीनन आपके पास कुछ नहीं है, 11वीं नहीं करोगे गौसे आज़म की रूह तुमसे नाराज नहीं होगी, मगर 11वीं करने के बावजूद तुम नमाजों को छोड़ोगे, गौसे आज़म तुमसे राजी नहीं होगी। 11वीं मत करो,
اس سے غوث اعظم کی روح خوش نہیں ہوگی، بلکہ غوث اعظم کی تعلیمات پر عمل کرو، اس سے غوث اعظم کی روح خوش ہو جائے گی۔ یقیناً 11ویں کرنا قار ثواب ہے، باعث برکت ہے، مگر نمازیں چھوڑ کر 11ویں کی جا رہی ہے، قرآن کی تلاوت کو چھوڑ کر کے 11ویں کی جائے۔ امام حسین سے محبت کا دعویٰ کیا جائے، میلے ٹھیلے میں جا کر کے نمازیں ان کے نام پر چھوڑی جائے، ایسے امام حسین کی روح خوش نہیں ہونے والی۔ پر خوب لفریٹیا کیا جائے، اس سے امام کی روح خوش نہیں ہونے والی، اس سے سیدہ کی روح خوش نہیں ہونے والی۔ حسین کی روح تو اس وقت خوش ہوگی کہ ہو چکے ہیں، مگر ندامت کی وجہ سے آنکھ میں آنسو نہیں آ رہا ہے۔ آج جب حرام حلال میں ہم نے کمیز کرنا چھوڑ دیا ہے، مگر اللہ کے خوف کی وجہ سے آنسو نہیں آ رہا ہے۔ مسلمانوں یاد رکھو، غوث اعظم کا ذکر کیا کرتے ہو، ہاں وہی غوث اعظم ہے جنہوں نے 40 سال تک عشاء کے وضو سے فجر کی نماز ادا کی ہے۔ آج غوث اعظم کے چاہنے والوں سے پوچھو کہ رات کے 3 بجے جلسہ تو سن سکتا ہے، مگر جلسہ سننے کے بعد وہ بستروں کی زینت بنتا نظر آئے گا۔ تمہارے اس عمل سے خدا کی قسم میں پورے یقین کے ساتھ کہتا ہوں، اس طرح اگر تم سال بھر میں دن سجاتے رہو، تمہارے اس عمل سے غوث اعظم ہر کس خوش ہونے والے نہیں ہے۔ اگر غوث اعظم کی روح کو تکلیف پہنچانا چاہتے ہو تو نمازوں کے پابند ہو جاؤ، غوث اعظم کی روح سے اگر تم غوث اعظم کی روح کو خوش کرنا چاہتے ہو، قرآن کی تلاوت کے عادی بن جاؤ، جو ان کی زندگی کا خود کا عمل رہا۔ ولیوں کے سردار ہیں، مگر والدین نے تربیت کیسی کی؟ بچپنے کا عالم ہے۔ جن عمر میں ہمارے بچوں کو ہمارے گھروں میں موبائل پر گیم کھیلنا سکھایا جاتا ہے، ہمارے بچوں کو جن عمر میں کارٹون، چھوٹا بھیم جیسے تمام تر ناٹک مائیں اور ماں باپ کہہ کر انہیں سکون پہنچانے کی خاطر موبائل میں لگا دیا کرتے ہیں، غوث اعظم کی بھی وہی عمر 3-4 سال کی ہے اور والدین نے مکتب میں بھیجا ہے۔ استاد نے کہا عبد القادر پڑھو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ عمر ہمارے بچوں کی بھی ہوتی ہے، عمریں ہمارے بچوں کی بھی ہوا کرتی ہے، تو ہم کہیں چھوٹا بھیم دکھایا کرتے ہیں، کہیں چھوٹا بھیم دکھایا کرتے ہیں، کہیں کارٹون دکھایا کرتے ہیں، عمریں ہم پر بھی آتی ہیں، جوانی ہم پر آتی ہے، تو کہیں ہم آئی پی ایل کے میچوں میں سٹا لگایا کرتے ہیں، کہیں ہم جوا کے اڈے کو آباد کیا کرتے ہیں، کہیں ہم رقص و سرور کی محفل کو آباد کیا کرتے ہیں، مگر غوث اعظم پر بھی بچپنا آیا ہے، غوث اعظم پر بھی جوانی آئی ہے۔ تو دیکھو ہمارے بچے اور ہم اپنی زندگی کو جوانی کے ایام میں یا بچپنے کے ایام میں کیسے گزارا کرتے ہیں، مگر بڑے پیر کس انداز میں اپنی زندگی کو گزار رہے ہیں۔ عمر شریف ابھی کم سنی کی ہے، عمر شریف کا ابھی 4تھا یا 5واں سال ہے، روایتیں مختلف ہیں۔ ماں نے بھیجا ہے مکتب میں، کہا استاذ نے بیٹا کہو عبد القادر، کہو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ جانتے ہیں کہ جب ہمارے یہاں بچے پہلے دن مدرسے میں جایا کرتے ہیں تو استاذ انہیں قاعدہ پڑھایا کرتا ہے، کہتا ہے بیٹا پڑھو الف با تا سا جیم ہا۔ آج تو ہمارے یہاں قاعدہ پڑھانے کا طریقہ بھی بدل چکا ہے، مجہول معروف پڑھنے کے بجائے ہمارے مکتبوں میں مجہول پڑھایا جاتا ہے، کہا جاتا ہے بیٹا پڑھو الف بے تے سے۔ یہ مجہول طریقہ، یہ رانگ طریقہ ہے، اس انداز میں اپنے بچوں کو مت پڑھاؤ۔ اگر پڑھانا ہے تو صحیح قرآن کی تجوید پڑھنے والے حافظوں یا قاریوں سے پڑھاؤ جو اس انداز میں پڑھاتا نظر آئے۔ الف با تا سا، الف زبر آ، الف زیر ای، الف پیش او، یہ اس انداز میں بچے کو نہ پڑھاؤ جو پڑھائے الف جبر آ، بے جبر با، تے زبر تا، یہ اس انداز میں پڑھنا صحیح نہیں ہے۔ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مکتب میں قدم رکھا ہے، استاد نے کہا بیٹا پڑھو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ غوث اعظم نے پہلا
पारा पढ़ दिया है, दूसरा पारा पढ़ दिया है, तीसरा पारा पढ़ा, चौथा पारा पढ़ा, पांचवा पारा पढ़ा, छठा पारा पढ़ा है, सातवां पारा पढ़ा, यहाँ तक के गौसे आजम ने पहले दिन मदरसे में कदम रखते ही 18 पारे पढ़ दिया। गौसे आजम से 18 पारा पढ़कर खामोश हो गए। उस्ताद ने कहा अब्दुल कादिर आगे क्यों नहीं पढ़ते? गौसे आजम फरमाते हैं हुजूर मुझे इतना ही याद है। उस्ताद ने पलट कर पूछा अब्दुल कादिर इस उम्र में तो बच्चे कायदा पढ़ा करते हैं, पढ़ते हैं अलीफ बा ता सा जीम हा खा दाल जाल रा जा सीन शा। तो बेटा अब्दुल कादिर तुमने 18 पारे इस उम्र में पढ़ दिए हैं, आखिर वजह क्या है? आखिर तुमने ये 18 पारे कैसे याद कर लिए? ऐ अपने बच्चों को छोटा भीम दिखाने वालों, ऐ अपने बच्चों को कार्टून के मनाजिर दिखाने वालों, ऐ अपने बच्चों को गाना सुना सुना कर लोरिया गाना सुना सुना कर सुकून